बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे ख़ास तौर पे सिंगापुर प्लाज़े के मोबाइल फ़ोन के ताजर भाइयों बच्चों और तमाम पाकिस्तान के मोबाइल फ़ोन के ताजर भाइयों बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। मुनीर बेग मिर्ज़ा, जनरल सेक्रेटरी आल पाकिस्तान मोबाइल फ़ोन ट्रेडर एसोसिएशन, आपसे मुखातब हूँ। मेरे साथ बैठे हुए हैं मरकज़ी सरपरस्त आला जनाब लतीफ़ुल्लाह ख़ान यूसुफ़ज़ई साहब और जनरल सेक्रेटरी हमारे जनाब राजा अली दनियाल साहब बैठे हुए हैं। मैं चंद गुजारिशात करना चाहता हूं, जिनमें से सबसे पहले तो ये है कि हमेशा की तरह हमने अपने आप को आपके लिए तकरीबन 21 साल से वक्फ़ कर रखा है और ये मेरी पुराने माशाल्लाह टीम के हिस्सेदार हैं, बल्कि यूनियन बनाने वाले ही लतीफ़ुल्लाह ख़ान यूसुफ़ज़ई साहब हैं। तो आपने पिछले दिनों आपके तमाम चीज़ें नोटिस में हैं कि टैक्स को कम कराने के लिए वज़ारत ख़ज़ाना, FBR और PTA में चक्कर लगाते रहे और अल्लाह के फजल करम से 20% टैक्स जो है कम भी हो गया। इंशाल्लाह मज़ीद आपको खुशखबरियाँ देंगे अनकरीब। जहाँ ये मामला चल रहे थे, तो आजकल हमारे जो करंट मामलात हैं उनसे भी आप बखूबी वाक़फ़ हैं। जो बर्निंग इशू हैं वो आजकल हमारे कंटोनमेंट के प्रॉपर्टी टैक्स है। उस सिलसिले में नंबर 1 तो ये है कि आज हमने एक मीटिंग की है, बड़ी नुमाइंदगी थी, जिसमें चैम्बर के ग्रुप लीडर जनाब सुहेल अल्ताफ़ साहब थे। मेरी रिक्वेस्ट पे वो तशरीफ़ लाए और उन्होंने भरपूर वकालत की। चैम्बर के प्रेसिडेंट साकिब रफ़ीक साहब थे। तो अल्लाह के फजल व करम से जो बड़ा ह्यूज टैक्स आपको भेज भी चुके हैं और आ भी रहे थे, वो हम बज़िद थे कि 30% इंक्रीज़ करके हमें टैक्स भेजें, हम देने को तैयार हैं विद इन ए वीक। लेकिन अल्लाह के फजल करम से वो ये हमारा जो था वो मान लिया गया मुतालबा के 45% इंक्रीज़ करके उन्होंने टैक्स आज बनाने शुरू कर दिए हैं। और मैं आपसे इस मामले में गुजारिश करूँगा कि आप ईद से पहले, हमारी कमिटमेंट है कि ये टैक्स हम अदा करेंगे, वरना जो लोग टैक्स नहीं अदा करेंगे उनकी दुकानें सील होंगी। तो ये अपने मालकान को भी बताएं और अगर पल्ले से देना पड़ता है, जो किराएदार बैठे हुए हैं, तो वो भी जल्द अज जल्द जो है ना वो टैक्स अदा करने के पाबंद है हमारी, ताकि कमिटमेंट को हम पूरा कर सकें। तो दूसरा जो बड़ा बर्निंग इशू था वो था हमारा बिजली का। जैसे कि आपको पता है कि आधा दिन बिजली नहीं होती, कभी फ्रंट वाला ट्रांसफार्मर जल रहा है, कभी पीछे वाला फ्यूज़ उड़ रहा है। तो अल्लाह के फजल करम से मैं शुक्रगुज़ार हूँ सुहेल अल्ताफ़ साहब का, ग्रुप लीडर जो चैम्बर के हैं, और शेख साकिब साहब का, और लतीफ़ुल्लाह ख़ान यूसुफ़ज़ई साहब ने भी बड़ी वहाँ भरपूर वकालत की। और हम इस मामले में भी कामयाब हुए कि कंटोनमेंट ने CO साहब के भी मशकूर हैं जनाब इरफान साहब के, कि उन्होंने ये NOC देने पे आमादगी का इज़हार किया। और ये जल्द अज जल्द आपको देखेंगे, आपके हमारी 1 महीने की काबशों के बाद ये है कि ये ट्रांसफार्मर भी लग जाएंगे, जिसमें मैं शुक्रिया अदा करूँगा कंटोनमेंट के CO साहब का कि उन्होंने इस मामले में हमारा तावन किया। और साथ ही साथ मिनिस्टर जो पावर के हैं जनाब खुरम दस्तगीर साहब, उन्होंने भी हमारा साथ दिया और ये आर्डर फरमाया कि इनके ट्रांसफ़र जो है फौरी तौर पे लगाए जाएं। तो मैं आपका हमेशा की तरह दिन रात हम आपके लिए कोशा हैं और अल्लाह आपको खुश खुरम रखे, कामयाबियाँ दे। मैं एक और गुजारिश करना चाहूँगा जो आखिरी, वो ये है कि रात को 11:30 बजे के बाद मैंने टूर लगाया अगले दिन प्लाजे में, तो बहुत सारी दुकानें खुली थी। ये सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ा डेंजरस है। आप 11:30 बजे अपनी दुकानें बंद करके तमाम दुकानदार बाहर निकलें, और ताकि प्लाजा सारा लॉक हो जाए। आपकी भी हिफाजत, आपके माल की भी हिफाजत, और हम भी सुरखरू रहें। अदरवाइज़ यूनियन ज़िम्मेदार नहीं होगी अगर किसी का नुकसान हुआ, और ना ही सिक्योरिटी वाले ज़िम्मेदार होंगे। ये मैं आपको तलकीन कर रहा हूँ, तंबीह कर रहा हूँ। तो अब मैं गुजारिश करूँगा मरकज़ी सरपरस्त आला जनाब लतीफ़ुल्लाह यूसुफ़ज़ई साहब से कि वो अगर कुछ चंद अल्फाज आपसे गुजारिश करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया बेग साहब। मैं चीफ़ पेट्रन ऑल पाकिस्तान मोबाइल फ़ोन ट्रेड एसोसिएशन आपसे मुखातिब हूँ। आप सबको, मेरे ताजर भाइयों को थ्रू आउट पाकिस्तान, अस्सलाम वालेकुम। दरअसल क्रेडिट गोज़ टू बेग साहब। माशाल्लाह बेग साहब ने इस सिलसिले में बड़ी तगदो की है, बड़ी एफ़र्ट्स, बड़े स्ट्रगल्स किए फॉर द लास्ट 1 मंथ। और तारुली हम इसी पॉइंट पे और इन्हीं मसाइल पे आते जाते रहे, सेक्रेटरीट तक, इस्लामाबाद तक, और फिर यहाँ
آج ہماری جو ہے نا وہ سی او کینٹ سے بھی ایک میٹنگ تھی جس میں سہیل الطاف صاحب اور چیمبر کے پریزیڈنٹ ثاقب رقیق صاحب اور دیگر دوستوں نے بھرپور شرکت کی، اور وہاں پہ بیگ صاحب نے ماشاءاللہ اور ہم سب نے مل کے جو ہمارا مقدمہ تھا اسے بڑے اچھے انداز سے ہم نے جو ہے نا وہ لڑا، اور اس کے بڑے فروٹفل ریزلٹس برآمد ہوئے۔ اور یہ آپ کے لیے اور ہم سب کے لیے خوشخبری ہے کہ آپ کے ٹیکس کے جو گمبھیر معاملات تھے، جو بڑے ہیوی جو ٹیکس امپوز ہو گئے تھے ہمارے لاکھوں پہ جو ہے نا وہ منحصر ہمارے سنگاپور پلازا کے تاجر بھائیوں پہ، تو اس سلسلے میں ہم نے بڑی ایفرٹ کی ماشاءاللہ، اور وہ ہم ریڈیوس کر کے آج بہت بڑی بحث و تمہید کے بعد اسے لے آئے ہیں 45% پہ۔ لیکن اس میں ایک کنڈیشن لگائی گئی ہے کہ ودن 3-4 ڈیز ہم نے یہ ٹیکس کلیکٹ کر کے ان کو جمع کرنا ہے، اور اگر کسی نے اس سلسلے میں تعاون نہیں کیا تو پھر فی الفور اس کی دکان سیلڈ ہوگی اور اس کی رسپانسبلٹی پھر اس انڈیویجول پہ ہوگی۔ تو لہٰذا یہ بڑی ہماری ایک اچیومنٹ ہے، کامیابی ہے، اور اس پہ میں بیگ صاحب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ بیگ صاحب، کنگریچولیشن ٹو یو اینڈ یور ٹیم، اور انشاءاللہ ہم آئندہ بھی آپ کی خدمت میں اسی طرح حاضر ہوتے رہیں گے۔ بہت بہت شکریہ، بنڈ آف تھینکس۔ میں راجہ علی جنرل سیکرٹری سنگاپور پلازا اور راولپنڈی سے گزارش کروں گا کہ وہ بھی کچھ چند الفاظ فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسا کہ آج ابھی میرے لیڈر بیگ صاحب نے آپ کو تمام بات بتائی ہے، اور خان صاحب سرپرست اعلیٰ انہوں نے آپ کو تمام بتایا کہ کتنی مشکلات تھیں ہمیں بجلی کے حوالے سے اور ٹیکسز کے حوالے سے، اور پچھلے تقریباً 15 سے 20 دن سے یہ لگاتار اسلام آباد کے چکر لگا رہے تھے، کنٹونمنٹ کے چکر لگا رہے تھے، اور اس گرمی میں، اور الحمدللہ آج اس میں بیگ صاحب کو، خان صاحب کو اور پوری ٹیم کو بڑی کامیابی حاصل ہوئی ہے کہ اللہ پاک نے مہربانی کی ہے کہ ہمارا ٹرانسفارمر کا مسئلہ بھی حل ہو گیا اور ٹیکسز کے معاملات بھی حل ہو گئے۔ اب میں آپ سے ایک صرف چھوٹی سی گزارش کروں گا، خاص طور پر سنگاپور پلازا کے جو میرے تاجر بھائی ہیں، ان سے گزارش ہے جیسی بجلی جاتی ہے یا لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے یا آپ کا ٹرانسفارمر ٹرپ کر جاتا ہے، مین وائل جب تک مزید ٹرانسفارمر نہیں لگ جاتے، آپ لوگ اپنے اے سی کے سوئچ جو سے ہیں وہ بند کر دیا کریں، یا ان کے بریکر بند کر دیا کریں، بریکر بند کر دیں، اور جب بجلی آتی ہے اس کے کچھ 5-10 منٹ ایک وقفے کے ساتھ اس کو آن کریں، تاکہ ایک دم جو ہے ٹرانسفارمر کے اوپر لوڈ نہ پڑے اور دوبارہ وہ ٹرپ نہ کر جائے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک دن میں 4 دفعہ ایک ٹرانسفارمر ٹرپ کر رہا ہے بجلی لوڈ شیڈنگ کے علاوہ بھی۔ تو اس میں آپ لوگ اپنی بھی مدد کریں اور ہماری بھی مدد کریں، کیونکہ وابڈہ والوں کو بار بار بلانا پڑتا ہے، اور وہ یہ بھی کریڈٹ ہمیں ہی جاتا ہے بیگ صاحب کو کہ انہوں نے ایک اچھے طریقے سے مینیج کیا ہوا ہے کہ وہ بار بار 4-5 دفعہ آتے ہیں۔ ادروائز تو آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ ایک دفعہ کوئی بندہ اس طرح ان کو بلائے تو وہ ہو سکتا ہے اگلے دن آئے، تو پھر بھی یہ شکر الحمدللہ۔ لیکن آپ لوگ بھی اس میں ہمارا تعاون کریں، اور جو میں نے یہ آپ سے عرض کی ہے، بریکر آپ لازمی بند کر دیا کریں، اور 15 سے 20 منٹ بعد اور رفتہ اس کو آن کیا کریں اسی، تاکہ لوڈ کم ہو۔ بہت شکریہ، بہت مہربانی۔